अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूँ सैयद शफ़ीक अत्तारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सैयद शफ़ीक अत्तारी। आज की वीडियो में इंशाअल्लाह हम मद्दे आरिज़ और मद्दे लीन आरिज़ के बारे में सीखेंगे। इससे पहले हम मद्दे मुत्तसिल, मद्दे मुनफसिल, मद्दे लाजिम और मद्दे लीन लाजिम के बारे में सीख चुके हैं। मद्दे आरिज़ और मद्दे लीन आरिज़ के बारे में सीखेंगे। तो आपसे अर्ज़ है कि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और आगे शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठा सकें और अपना कुरान पाक पढ़ना दुरुस्त कर सकें। तो चलिए हम सीखते हैं मद्दे आरिज़। मद्दे आरिज़ की तारीफ़ ये है, हरूफ मद्दा के बाद आर्जी सुकून हो यानी वक्फ की वजह से कोई हरफ साकिन हो जाए तो मद्दे आरिज़ होगा। हरूफ मद्दा के बाद आर्जी सुकून हो यानी वक्फ की वजह से कोई हरफ साकिन हो जाए तो मद्दे आरिज़ होगा। मश्क में हम पढ़ते हैं, वाव ज़बर व, लाम दौद ज़बर लद, वलद दौद अलिफ लाम ज़बर दौल, वलद दौल लाम या ज़ेर ली, वलद दौली नून ज़बर न, वलद दौलीन। आगे वक्फ वलद दौलीन। तो इसमें दो जो है यहाँ पर हरूफ मद्दा हो रहा है। तो इसमें ली जो है, ली इसमें या साकिन से पहले ज़ेर है और ये या मद्दा है, हरूफ मद्दा हो रहा है। और आगे जो आखिरी हरफ है नून, यहाँ वक्फ होने की वजह से इसकी जो हरकत है ज़बर वो ख़त्म हो रही है और ये नून साकिन हो रहा है। तो लिहाजा हरूफ मद्दा के बाद आर्जी, ये आर्जी सुकून कहलाता है कि जहाँ वक्फ होने की वजह से ज़बर ज़ेर पेश ख़त्म हो जाए और आखिरी हरफ साकिन हो जाए तो ये जो साकिन है इसका जो सुकून है ये आर्जी होता है। तो हरूफ मद्दा के बाद आर्जी सुकून हो तो मद्दे आरिज़ होगा। तो इसको यूं पढ़ेंगे, वलद दौलीन। आगे या खड़ा ज़बर या, हमज़ा पेश उ, या उ, लाम लाम ज़ेर लिल, या उलिल, हमज़ा लाम ज़बर अल, या उलिल अल, बा अलिफ ज़बर बा, या उलिल अल बा, बा ज़ेर बी, या उलिल अल बाबी। आगे वक्फ या उलिल अलबाब। तो यहाँ पर या फिर मद्दे मुनफसल हो रहा है और आगे आखिर में बा जो है हरूफ मद्दा हो रहा है यहाँ पर, और आखिरी जो बा है वो आगे वक्फ हो रहा है। तो वक्फ की वजह से बा के नीचे ज़ेर वो ख़त्म हो रही है और बा साकिन हो रहा है। तो लिहाजा पीछे बा हरूफ मद्दा है और आगे बा साकिन हो रहा है। तो हरूफ मद्दा के बाद सुकून आरजी हो रहा है तो लिहाजा मद्दे आरिज़ यहाँ पर हो रहा है। या ज़बर या, ता ज़बर ता, याता, सीन अलिफ ज़बर सा, याता सा, हमज़ा ज़बर आ, याता सा आ, लाम वाव पेश लू, यतसाअलू, नून ज़बर न, यतसाअलून। यहाँ पर सा पर मद्दे मुत्तसिल हो रहा है। हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा इसी कलमे में होने की वजह से मद्दे मुत्तसिल जो हम पहले सीख चुके हैं। और आगे लू हरूफ मद्दा है
اور آگے آخر میں نون وقف ہونے کی وجہ سے ساکن ہو رہا ہے، تو لہٰذا حروف مدہ کے بعد عارضی سکون آنے کی وجہ سے مد عارض ہو رہا ہے، تو لو میں مد عارض ہے، تو اس کو یوں پڑھیں گے یتساءلون۔ را با زبر رب، با لام زیر بل، رب بل، عین کھڑا زبر ع، رب الع، لام زبر لا، رب العال، میم یا زیر می، رب العالمین، نون زبر ن، رب العالمین۔ آگے وقف، تو وقف آنے کی وجہ سے می جو ہے یا مدہ ہے، اور نون کی جو زبر ہے یہ ختم ہو جائے گی، وقف کی وجہ سے نون ساکن ہو جائے گا۔ تو قاعدہ یہ ہے کہ حروف مدہ کے بعد عارضی سکون ہو، یعنی وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو جائے تو مد عارض ہوگا، تو یہاں مد عارض ہو رہا ہے، تو اس کو یوں پڑھیں گے رب العالمین۔ تو آگے مد لین عارض، اس کی تعریف یہ ہے، مد لین کے بعد، حروف لین کے بعد عارضی سکون ہو، یعنی وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو جائے تو اس سے تو مد لین عارض ہوگا۔ حروف لین کے بعد عارضی سکون ہو، یعنی وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو جائے تو مد لین عارض ہوگا۔ مد عارض اور مد لین عارض دونوں کو ایک یا دو یا تین الف کی مقدار، یعنی 2، 4 یا 6 حرکات کی مقدار تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ تو مشق میں ہم دیکھتے ہیں اس کی مثالیں، خا واو زبر خو، ف دو زیر فن، خوفن۔ آگے وقف، تو وقف کی وجہ سے یہ خو یہ واو لین ہے، حروف لین ہے، اور فا وقف ہونے کی وجہ سے ساکن ہو رہا ہے، اس کی 2 زیر ختم ہو رہی ہے، اور یہ ساکن ہو رہا ہے تو یہ اس کا جو سکون ہے یہ عارضی ہے، تو لہٰذا حروف لین کے بعد تو یہاں پر مد لین عارض ہے، تو اس کو یوں پڑھیں گے خوف، قوف پیش قو، را یا زبر روئی، قورائی، شین 2 زیر شین، قریشین۔ تو یہاں بھی رئی جو ہے یہ یا لین ہے، حروف لین ہے، اور شین آگے وقف ہونے کی وجہ سے ساکن ہو رہا ہے، اس کی 2 زیر ختم ہو رہی ہے، تو عارضی سکون آ رہا ہے حروف لین کے بعد، تو یہاں پر مد لین عارض ہو رہا ہے، اور اس کو یوں پڑھیں گے قریش۔ تو ناظرین، ہم نے مدات کے بارے میں سیکھ لیا، مدات کی 6 اقسام یہ سب کی سب ہم نے سیکھ لیں، تو امید ہے آپ سب نے بھی سیکھ لی ہوں گی، تو نہیں تو ہماری پچھلی تمام ویڈیوز کو دیکھ لیں اور ان کے قواعد سیکھ لیں اور اس کی مشق بھی کریں، ہمارے لیے انشاءاللہ قرآن پاک درست پڑھنا آسان ہو جائے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو صحیح پڑھنے اور پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ نبی الامین وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔